अभी हाल ही में गालबन मार्च के अंदर मैंने एक स्टेटमेंट पढ़ा था फ्रॉम तुलसी गबार्ड, जो कि अमेरिका की नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी की हेड है जी। उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर इन फ्रंट ऑफ कांग्रेस, सम एलिमेंट्स ऑफ कांग्रेस कमेटी, ईरान ने एक मरतबा फिर एटमी हथियार ना बनाने का ऐलान कर दिया। ईरानी वजीर खारजा ने कहा है, हमारा पुख्ता यकीन है कि जौहरी हथियार ना हो, लेकिन इसके बावजूद जो लोग पुरअमन मकासद के लिए ईरान को जौहरी प्रोग्राम के हक से महरूम रखना चाहते हैं, इन्हें ऐसा करने का कोई हक नहीं। इस तरह की इमारतों को इसराइल ईरान के अंदर आज सारा दिन निशाना बनाता रहा है, लेकिन कोई बहुत बड़ा हमला नहीं था, कोई बहुत बड़ा धमाका नहीं था, कोई बहुत बड़ा जानी नुकसान नहीं था। ये कहा है और ये चेक किया जा सकता है, मैंने खुद पढ़ा है। उन्होंने कहा कि ईरान इज नोवेयर नियर क्रिएटिंग बिल्डिंग अ न्यूक्लियर बॉम्ब। जी। और कोई इसी किस्म का इम्कान नहीं है कि वो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने जा रहे हैं या वो बनाएंगे। और यहाँ तक जो बेसिकली जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि अयतुल्ला खमेनी जो है, जब इन्होंने 2018 में जब बातचीत हो रही थी 18-20 में विद डोनाल्ड ट्रंप, और वो ट्रीटी को चेंज करना चाह रहे थे, तो उस वक्त अमेरिका कन्विंस था कि एज लॉन्ग एज ये लीडरशिप जो है, इन्होंने इनरिचमेंट बंद की हुई है, इन्होंने बिल्कुल इनरिचमेंट नहीं की और कोई इरादा नहीं है ईरान की लीडरशिप का टू गो हेड एंड मेक न्यूक्लियर वेपन्स और टू एनरिच यूरेनियम अप टू 90% बॉम्ब मेकिंग लेवल। और वो ये कह रहे थे कि इनका सिर्फ इंटरेस्ट ये है ईरान का कि सैंक्शंस जो लगे हुए हैं ईरान के ऊपर, उनको खत्म किया जाए और ताकि वो अपनी मईशत चला सके और अपने लोगों के लिए कुछ खुशहाली की बात करें। इतना अरसा हो गया कि दे आर अंडर स्ट्रेस, और कोई किसी किस्म के इंडिकेशन नहीं थी कि अयतुल्ला खमेनी जो है वो बम बनाना चाहते हैं या उन्होंने कोई धोखा देना है। वो अपनी एग्रीमेंट जो की थी ओबामा के साथ, उसको वो बरकरार रखना चाहते हैं। और ये अमेरिकन थे जो कि थोड़ी बहुत गड़बड़ कर रहे थे, और इसीलिए उन्होंने सैंक्शंस बढ़ाने के लिए, कम करना नहीं बढ़ाने के लिए ये सारा वो पुरानी एग्रीमेंट को खत्म कर दिया था। तो सारी इंडिकेशंस यही थी कि ईरान इज नॉट गोइंग अहेड विद मेकिंग द बॉम्ब, नॉर इज इट गोइंग अहेड एनरिचमेंट। ये सारा ड्रामा कि जी 60% तक एनरिचमेंट हो गई है, नए नए सेंट्रीफ्यूजेस लग रहे हैं, बड़ी इफिशिएंसी से काम हो रहा है, दिस वाज नॉनसेंस। और ये अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी ने इसको तस्लीम भी किया था कि ईरान इज बैक्ड ऑफ फ्रॉम द न्यूक्लियर थिंग। इस वक्त उनका स्ट्रेस इज ऑन सैंक्शंस, इसको खत्म किया जाए। और यहाँ जो था द ऑपोजिट, कि सैंक्शंस बढ़ाए जाएं और प्रेशर डाला जाए। मतलब क्या ये सारी बात करने का मतलब ये कि इजराइल, अमेरिका एंड यूरोप आर नॉट वरीड अबाउट द न्यूक्लियर प्रॉब्लम। ये जैसे वो आपने भी खुद ही कहा, राइटली सो, कि सद्दाम हुसैन के ऊपर वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन का इल्जाम लगा के और इन्वेड कर लिया, इसी तरीके के साथ इल्जाम ईरान पे न्यूक्लियर का लगा के व्हाट दे रियली वांट इज रेजीम चेंज। यही वो इराक में भी चाहते थे और यही वो सीरिया में भी चाहते थे, और यहाँ भी वो रेजीम चेंज चाहते हैं। और ये सारा कुछ जो हो रहा है ये रेजीम चेंज। अच्छा, अब क्यों रेजीम चेंज? अगर वो न्यूक्लियर भी नहीं बना रहे और अब हमास और हिजबुल्लाह भी खत्म हो गए हैं, इन द सेंस ऑफ कि ईरान ने उनको भी सपोर्ट करना बंद कर दिया है या मजबूरी से, तो फिर प्रॉब्लम क्या है? फिर अगर हमास और हिजबुल्लाह भी टेक आउट हो गए हैं, सीरिया गिर गया है, इनके हाथ में आ गया है, ये दो बहुत बड़े आउटपोस्ट थे। सीरिया के जरिए भी बड़ी सपोर्ट मिल रही थी रेजिस्टेंस को, हिजबुल्लाह को और हमास को, और अब वो भी खत्म हो गई है, वो भी टेक ओवर कर लिया अमेरिका ने, और उधर हमास और हिजबुल्लाह को इन्होंने डेसिमेट कर दिया है, या कुछ हद तक मतलब खत्म कर दिया है, या एलिमिनेट कर दिया है, या डिग्रेड कर दिया है, जो भी आप समझे। तो फिर ईरान के साथ इस वक्त ये करने की क्या जरूरत है? और मेरा ख्याल है यहाँ हमें एक और एंगल की तरफ जाना चाहिए। क्या? और वो एंगल मैं आपको बता दूं, विच वी शुड स्टार्ट थिंकिंग अबाउट, कि क्या ये सारा ड्रामा जो हो रहा है जी, जिसके ऊपर ईरान के ऊपर फोकस है, क्या ये ईरान का मामला है या कोई और मामला है, या खेल आगे जो कि रेजीम, हाँ, जो कि अब आगे जाके आपको समझ आएगी।
وہ کیا ہے؟ میں ایک اسپیکولیشن کرتا ہوں تھوڑی سی، اگر آپ اجازت دیں جی تو۔ جی جی اچھا، وہ یہ کہ آپ کو پتہ ہے اس وقت ویسٹرن ورلڈ بڑا پریشان ہے، اسپیشلی امریکہ، کہ برکس جو ہے ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے، اور چائنا اور رشیا جو ہیں دے آر کریٹنگ اے نیو بلاک، اور اس بلاک کا بہت بڑا حصہ جو ہے امپورٹنٹ پارٹ از ایران۔ America is worried about the new block that is coming online. جو competition میں آئے گا with America and the West, which is BRICS. BRICS کو انلارج کیا جا رہا ہے، ابھی پاکستان کو بھی اس میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ کہ انوائٹ کیا گیا۔ بہت کسی خاص ایسی عمارت کو بھی نشانہ اسرائیل بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ کیوں؟ کیونکہ جو ایران کا دفاعی نظام ہے وہ اسرائیل کو روک رہا ہے، اس کے میزائلوں کو ہٹ کر رہا ہے، ان کو ناکام بنا رہا ہے۔ اسی طرح جناب کنگان، ان کے بندرگاہ بندے کنگان، وہاں پر آج دھماکے ہوئے ہیں، وہ شہر میں دھماکے ہوئے ہیں، اصفہان میں دھماکے ہوئے ہیں، شیراز کے اوپر اور اصفہان پہ بہت بڑا اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ کرمان شاہ، جہاں امام حسن بیرکس، یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ کرمان شاہ کی ویڈیو ہے، سڑک سے گزرتے ہوئے کسی نے یہ ویڈیو بنائی ہے جس میں دھواں جو ہے وہ اڑتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اسی طرح سے جناب اکانومسٹ جو ایک بڑا اخبار ہے مغربی دنیا کا، اکانومسٹ یہ کہتا ہے کہ اس نے تجزیہ دیا ہے بڑا زبردست۔ وہ کہتا ہے کہ ایران پر حملہ کرنا اسرائیل کا اور امریکہ کا ایک خوفناک جوا تھا، اور اس کے نقصانات اسرائیل اور امریکہ کو اٹھانے پڑ سکتے ہیں۔ یہ دی اکانومسٹ جو مغرب کا بہت بڑا اکانومی کا میگزین ہے، وہ کہتا ہے کہ اٹیکنگ ایران واز اے ٹیربل گیمبل۔ جوئے میں آپ کو پتہ ہے جوا کس کو کہتے ہیں، کہ آپ نے جوا کھیلا، آپ ہار بھی گئے، ہار بھی سکتے ہیں، آپ جیت بھی سکتے ہیں، جوا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا بڑا خوفناک جوا آپ نے کھیلا ہے، حملہ تو آپ نے کر دیا لیکن بڑا خوفناک جوا ہے، آپ اس جوئے میں ہار بھی سکتے ہیں۔ ایران نے جناب حکیم چلڈرن ہاسپٹل ہے تہران میں، بچوں کا ہاسپٹل ہے، اس پر کل رات حملہ کیا ہے۔ یہ تصاویر آپ وہاں کی دیکھ رہے ہیں۔ خدا کا شکر کہ اس حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن اسرائیل ہاسپٹل پر بھی حملہ کر رہا ہے۔ اندازہ کریں، ہاسپٹلز پر حملہ کر رہا ہے، اور بچوں کے ہاسپٹل پر۔ یہ حکیم چلڈرن ہاسپٹل ہے۔ اب میں کچھ تصاویر آپ کو دکھانے لگا ہوں جو لوگ جو ایرانی شہید ہوئے ہیں، عام ایرانی جن کا تعلق کوئی ایران کی فوج، ایران کی انٹیلیجنس ایجنسی، ایران کی حکومت سے نہیں ہے، عام ایرانی۔ یہ تصاویر ایکسکلوسیولی میرے پاس ہیں، آپ نے کہیں اور یہ تصاویر نہیں دیکھی ہوں گی، ایکسکلوسیولی میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ جناب ایک فیملی ہے، اس میں یہ 4 لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اس میں پرویز عباسی ہے جو کہ ایک ریٹائرڈ ایجوکیشن ٹیچر ہے، اسکول ٹیچر ہے، جس کا کوئی تعلق نہیں ہے اسرائیل پر حملے کرنے سے، یہ بھی شہید ہوا ہے۔ اس کے ساتھ یہ جو ایک خاتون ہے، یہ وہاں کی نیشنل بینک جو ہے اس کی ریٹائرڈ بینکر ہیں، معصومہ شہریاری ان کا نام ہے۔ ایک اور جو خاتون اس میں نظر آ رہی ہیں وہ شاعرہ بھی ہیں اور وہ لینگویج ٹیچر ہے، پارین عباسی۔ کوئی تعلق نہیں ہے ان کا دہشت گردی سے یا اسرائیل پر حملہ کرنے سے، عام شہری ہیں۔